बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पिछली वीडियो के अंदर उसामा अली साहब ने जो पेश गोइयाँ की थी आप लोग सुन चुके हैं। अमेरिका के ज़मीन बोस होने से मुतल्लिक, जस्टिस का साल करार दिया था पाकिस्तान के मामला के लिए और इंतखाबात से मुतल्लिक भी बात की थी। उसामा अली साहब चूंकि आपने जस्टिस का साल जो है वो करार दिया था 2024 को, तो अब इस वक्त अगर हम देखें जस्टिस अदालतों से ज़ाहिर है मुतालिक है, अदालतों के अंदर बहुत बड़े बड़े मामला खुले हुए हैं। अगर फौरी तौर पे अगर हम बात करें तो नॉमिनेशन पेपर्स पीटीआई के लोगों ने जमा करवा दिए। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग सा वाक़या है वैसे। पहले पीटीआई के लोगों को नॉमिनेशन पेपर मिल नहीं रहे थे, फिर मिल गए, फिर जमा करवाने गए तो जमा नहीं करवाने दिए जा रहे थे। चले, जिन्होंने जमा करवा दिए उनके तायद कुरंदगान, तजवीज़ कुरंदगान वो उठाए जाते रहे, गिरफ्तार होते रहे, वकला पकड़े जाते रहे। उस मामले से भी गुजर गए तो कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद होना शुरू हो गए। अब अगला मामला है कि पीटीआई के लोग ट्रिब्यूनल्स में जा रहे हैं, हाई कोर्ट्स जो हैं उनसे रजू कर रहे हैं। अब जब वो हाई कोर्ट की टेरिटरी में जाते हैं तो वहां भी पुलिस जो है, आज हमने देखा पेशावर के अंदर भी वाकया पेश आया गुज़िश्ता रोज, रोका जा रहा था, लोगों को जाने नहीं दिया जा रहा था। 3 दिन थे अपील करने के, एक गुजर चुका, 2 और 3 जनवरी 2 दिन बाकी हैं। जिसका कोई एतराज होगा, मसला होगा, वो जाके बात कर सकता है सुप्रीम अदालतों से, हाई कोर्ट से, या जो ट्रिब्यूनल्स बने हुए हैं। लेकिन एक रुकावट ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का जो फैसला है वो अभी तक लोगों को मिला नहीं है। क्या पीटीआई के को आपको लगता है को 25, 30, 40 लोग जो हैं वो इंतखाबी दौड़ के अंदर निकल भी पाएंगे? नहीं, देखें, पहले तो होना ही नहीं है। जिस बात पे हम इंडिकेशंस जो है वो यही कहती हैं, तो फिर ही ये बात होगी। लेकिन वैसे अगर मान लिया जाए, अज़राए मजाक मान लिया जाए, 20 के बाद आप ये सवाल करें तो फिर मैं बताऊं ना कि अब क्या होगा। अगर लेट्स आज 20 के बाद अगर जायचे में आ जाता है कि इलेक्शन हो रहा है तो फिर हाँ, अब अज़राए मजाक मान लेते हैं इसको कि होना है। देखिए, हमारे पे अगर कोई किसी को क्या कहते हैं लीगल गिरफ्त, एक एस्ट्रोलॉजर गरीब की क्या होगी, वो तो पहले मुस्तकबिल की बातें कर रहा होता है, हवाइयाँ मार रहा होता है, कोई नहीं उसकी तो संभालनी होती हैं। उसका काम ही ऐसा है ना, उसने तो होने से पहले कोई कहना होता है। तो हम पे ये नहीं आ सकती कि भई आपने तो ये कहा था तो इसमें आपका ही हाथ है, काइंड ऑफ। तो इसलिए हमें थोड़ी सी इस्तिस्ना लीगल साइड से मिलती है ये। बाकी ये भाई कि पीटीआई को कोई ये जो आपको ग्राउंड नज़र आ रहा है ऐसे ही होना है, एंड पे जा के कुछ अदालतों से जितने के पहुंच गए, जितने के ले आए। लेकिन ये ना एक टाइम बाइंग टैक्टिस हो रही है, वक्त बाई किया जा रहा है। फजल रहमान साहब बोले थे अभी कहीं और से भी चीखें आ सकती हैं, कोई और ऐसा इवेंट भी हो सकता है जिसकी बुनियाद पे ये बात ख़त्म हो जाएगी। इसलिए जो पीटीआई के कागजात का जो एक्सरसाइज है ये एक लिंगर ऑन टैक्टिस है। जैसे खान साहब को ज़मानते हुई चली जा रही हैं। आप कहते थे जी प्रेडिक्शन गलत, ओ भाई पूरी दुनिया में बंदा अदालतों से ही रिहा होता है ना, अदालतों से ही रिहा होता है। उसमें से मानो साइफर में मौत आ जाएगी, वो भी फलाने में, तोशा खाना, अलकादे, सब बूढ़े चले जा रहे हैं, सब रिहाइयाँ हो रही हैं। एट दी एंड कहा था हमेशा लीगल साइड मजबूत होगा। पीटीआई के भी ये जितने भी कैंडिडेट सारे तो वकील हैं भाई, मोस्टली अब मान लें वकील हैं, और उनकी पूरी लेयर्स हैं, लेयर्स 10 लेयर्स हैं। आपको क्या पता है कि 10 आपके उसमें थे और 10 अभी और पीछे खड़े थे जिन्होंने जमा करवाए हैं। तो उनमें से किसी न किसी के तो एक्सेप्ट होंगे जिनको वो समझेंगे कि ने की करना है, उसको तो छोड़ेंगे वो जिस पे उम्मीद नहीं होगी। कहानी उम्मीद जहाँ से नहीं है वहां से डल जाएगी। समझते, मिसाल के तौर पे इस हल्के का विनिंग कैंडिडेट ये था इस एरिया में, उसके नहीं होने। लेकिन जिधर पीटीआई कभी नहीं जीती उधर तो किसी के ऐसा नहीं है। हमने देखा है रुझान जो है, मैं रुझान की बात कर रहा हूँ। एक कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर लेट्स सपोज हल्का नंबर 100, हल्का नंबर 100 में 15 लोगों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जिनमें से 3, 4 या 5 से मुतल्लिक ये शक भी थी कि वो पीटीआई का टिकट ले सकते हैं, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। तो पीछे कोई एक आधा लंगड़ा लुंडा कोई बचेगा? आप मेरी बात नहीं समझ रहे, कोई ना कोई बचना है पीछे। इतने जमा हुए हैं, इतने कागजात नामजदगी जमा हुए हैं कि पहली लेयर, दूसरी लेयर, तो तीसरी लेयर भी है।
کیا کریں گے, کتنے کے ریجیکٹ کر دیں گے, اور وہ سارے وکیل ہیں پیچھے کھڑے, دوبارہ ریٹو میں جا کے کچھ نہ کچھ کہانیاں کرا کے وہ لے آئیں گے, لیکن یہ ٹائم بائی ہو رہا ہے, یہ ساری پریکٹسز کرا کے ایک وقت بائی کیا جا رہا ہے, ناٹ مور دین دس. اور یہ آپ کو میری باتیں آج عجیب لگ رہی ہیں, لیکن اپ کمنگ ٹائم میں یہ سارا کچھ آپ اپنی آنکھوں سے ہوتا دیکھ رہے ہوں گے. اور فضل الرحمان صاحب صرف روئیں گے نہیں, لیٹ جائیں گے, لیٹ کے بھی بس, بلکہ میں کہتا ہوں وہ جیسے ایک ہمٹی ڈمٹی سب ایک جیسے ہے نا اوپر نیچے. اور فضل الرحمان صاحب اب آگے ہمیں چاہیے کے پی کے میں, ہمارا جو بھی صورتحال ہے, جو ہماری طالبان سے متعلق اور ساری چیزیں, ان کے درمیان میں ایک اچھا, انہی کی مدرسوں کے طالب علم ہیں یہ حقانی اور یہ سارے جو ادھر کی پڑھے ہوئے لوگ ہیں. تو فضل الرحمان صاحب اس حساب سے ان کی آواز کو اتنا ایزی نہ لیں, ان کو اس ٹائم ہمیں پاکستان کو بحیثیت قوم بھی چاہیے کہ انہی کے بچے ہیں, انہی کے پڑھائے ہوئے بچے ہیں. تو وہ اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ الیکشن آگے, تو وہ ایسے نہیں کہہ رہے, پہلی بات. دوسری بات, چھوڑ دیں ان کو. اب بھی آپ یہ پریڈکشن لے لیں کہ آپ ابھی مجھ سے انہی اپ کمنگ ٹائم میں کہیں گے جی فلانے نے بھی کہہ دیا, پھر آپ کہیں گے فلانے نے بھی کہہ دیا. اصل شغل اس دن لگنا جس دن آپ کا لاڈلا جو ہے ابھی تک گھٹ کے پھر رہا ہے, جو آپ کا لاڈلا جس کے لیے یہ جی سجاوٹ اور یہ ساری, وہ بھی چیختا چلاتا ہوا یا روتا دھوتا نظر آئے گا, کہانی ختم. دوسروں کے تو ویسے ہی کبھی بلا چھین لیا, کبھی وہ ہو گئے ساری سچویشن. اصل مشن تھا کہ پی ٹی آئی انتخابات سے کسی طریقے بھاگے, ضد توڑنی تھی, وہ تو نہیں بھاگ رہے بس. جنہوں نے اسمبلی توڑی اس الیکشن کے لیے, جنہوں نے اپنے استعفے دیے, 2 حکومتیں اپنی گرائی, آج تک پاکستان میں کسی نے الیکشن کے لیے اتنا کیا. کتنا بے وقوفانہ فیصلہ تھا ان کا ویسے, بے وقوف وہ تو وقت نے ثابت کیا, لیکن ڈیڈیکیشن ٹورڈز الیکشن کتنی پیور تھی, اس کو متنازع کرنا چاہتے تھے کہ بالکل پاگل ثابت کر دیں گے, یہی الیکشن مانگتے تھے, اب نہیں مانگتے ہم. اس دفعہ وہ پکے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں الیکشن ہی کراؤ, اور وہ تو جب سے اتنے کمپین کر. چلیں آپ یہ بتائیں کہ ایز اے پارٹی, ناٹ لائک, میں یہ نہیں پوچھ رہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا ذائقہ کیا بتا رہا ہے, ان کی معاملات کیا بتا رہے ہیں, میں پارٹی کی بات کر رہا ہوں ایز اے ہول پاکستان. تحریک انصاف کے ذائقے کیا بتاتے ہیں؟ تحریک انصاف کی مشکلیں کبھی ختم ہوں گی یا بس فنا ہو جائے گی پی ٹی آئی؟ نہیں, پی ٹی آئی فنا نہیں ہوگی. پی ٹی آئی کی جو پاپولیرٹی ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ بلکہ کندن ہو رہی ہے اور پکی ہو رہی ہے. اور یہ حوصلہ دے دوں ان سب کو جنہوں نے بڑی استخارے کیے یا کوئی حکمت کے تحت ایم پی اے یا ایم این اے کا الیکشن گیو اپ کیا, وہ دل نہ میلا کریں, آگے ٹائم آپ کا ہی ہے, اور آپ لوگوں نے یہ جو اچھا فیصلہ لیا ہے وہ آپ کے کام آئے گا, اور آگے وقت انہی کا ہی ہے. آج جو بھی کسی بھی انداز میں پی ٹی آئی کے لیے کھڑا ہے آج, آگے وقت اسی کا, لانگ ٹرم. اچھا, ہاں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ ابھی کی باتیں ہیں, خان صاحب کی لیگل سائڈ نیکسٹ ایئر ابھی تک تو مضبوط آپ ان کی ذاتی دیکھ رہے ہیں نا. جو اگلا سال ہے جسٹس اگر دیتا, جو دینے کی ایکسپیکٹیشن ہے, تو مکافات عمل ہے. اصل میں آپ لوگ اس کو عدالتوں سے مشروط کر رہے ہیں, میں اس کو خدائی عدالت سے مشروط کر رہا ہوں کہ یہ مالک کے نظام نے, آپ نے بڑی ٹھنڈ ایکسٹرا پڑے گی اس دفعہ, آپ کے ٹرموائلز پوری دنیا میں آپ جنگیں دیکھیں گے, پورے خطے میں جنگ دیکھیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ لیکن خان صاحب کی جو ڈے بائی ڈے اسٹریٹجیز یا پذیرائی ہے اس میں آپ بہتری دیکھیں گے. اور آج کی سب سے بڑی 2024 کی پریڈکشن, اس کو کلپ پھر رکھ لیجئے گا یہیں سے, کہ ایک وقت جو ہے ناظرین وہ 2024 کی سب سے بڑی پریڈکشن کرنے جا رہے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب اس وقت کے جو جن کی آپس میں نہیں بن رہی, وہ دونوں دوبارہ مجبور ہو سکتے ہیں, کوئی ایسے حالات بن جائیں کہ چلو ٹھیک ہے کہہ کے اور دونوں مل جائیں. حالات ایسے لیول پہ جن کی نہیں بن رہی, بس اب آپ کتنا کھلوا کے نواز شریف اور عمران خان کہیں گے تو چلو ٹھیک ہے. دیکھیں, پریڈکشن کرتے وقت مجھے بعد میں اب خیال آیا کہ ہم تو اتنے کھل کے لفظوں کا استعمال نہیں کر سکتے. اوکے, یعنی جن سے عمران خان کی جو جن کو عمران خان پسند نہیں ہے, ہاں بس جو ہاں یوں سمجھ لیں. اوکے, تو وہ اور یہ
समझ जाएंगे कि अब इमरान खान ही ऑप्शन है और हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं। उनको ये रियलाइजेशन हो जाएगी अप्रैल 2024 के बाद। बिल्कुल ठीक है उसामा अली साहब, बहुत शुक्रिया। वैसे इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट मुझे याद है जब उन्होंने कहा था कि मेरे अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। दैट वाज द डे जब मुझे पहली मरतबा ये महसूस हुआ था कि अब इमरान खान साहब जो हैं वो उनकी इक़्तिदार की कहानी ख़त्म होने जा रही है। ऑप्शंस मेरे ख्याल है बन जाते हैं, क्रिएट हो जाते हैं, 2024 सामने आ अप्रैल जाते हैं। 2024 अप्रैल। चलें अप्रैल 2024 के बाद जी देखते हैं कितनी बेहतरी आती है इमरान खान साहब के ज़ायचों में। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।